या परवरदिगार आलम, जो भाई मेरे और जो मेरी बहनें इस वीडियो में आ गए हैं, मालिक उनको सदा सलामत रखना, उनको खुश रखना, उनकी फैमिलियों पर अपनी रहमतों के साए रखना। या परवरदिगार, जो लोग इस वीडियो को पूरा वॉच करेंगे ऑनलाइन, मेरे मालिक उन्हें मक्के मदीने की ज़ियारत करा। मालिक वो जो तुझसे मांगे उसे दे दे। मालिक उन्हें माल और दौलत से इतना भर देना है परवरदिगार आलम कि वो कभी किसी के मोहताज न रहें और हमेशा बांटते रहें। जदों चल दिए ठंडी ठंडी मदीना सानू याद आवदा। जदों चल दिए ठंडी ठंडी मदीना सानू याद आवदा। रब करे ना मदीने तो जुदा, रब करे ना मदीने तो जुदा। मदीना सानू याद आवदा। जदों चल दिए ठंडी ठंडी मदीना सानू याद आवदा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, सामीन और नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वीडियो में जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगा हूँ, अल्लाह ताला के हुक्म से सिर्फ 7 मरतबा आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है। मुख्तसर 10 मिनट का ये वजीफ़ा नहीं है। दोस्तों, इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह ताला आपको मालदार कर देंगे। आपकी जो दिल की तमन्नाएं हैं मेरा मालिक पूरा फरमा देगा। दोस्तों, मैं समझता हूं कि इससे छोटा सा वजीफा और नहीं है कि जो बंदा इस वजीफे को पढ़ता है ना, ठीक है जी, जब वो पढ़ता है तो इसकी इतनी बरकत है कि इतना वो मालदार हो जाता है कि अगर वो मांगने वाला है ना, अल्लाह ताला माफ करे, अल्लाह किसी पर ये वक़्त कभी ना लाए कि अगर वो मांगने वाला है ना जी, मैं यकीन ख्वाहिश, मैं इमरान ताहिर आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर वो मांगने वाला है ना तो देने वाला बन जाएगा। और यकीन करें कि उसके दिल में ऐसी ख्वाहिश पैदा हो जाएगी कि वो इतना उसे, यानी कि बंदा अमीर हो तो वो कंजूस हो सकता है, ठीक है, वो बंदा बखील हो सकता है, लेकिन नहीं, वो दूसरों को बांटेगा। और जब बांटेगा ना तो अल्लाह ताला का वादा है कि दा दुनिया और 70 आखिरत, यानी कि फिर उसका और बढ़ता जाएगा। ठीक है, छोटा सा वजीफा मैं आपको देने लगा हूँ, वीडियो लाजमी पूरी देखें। प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, जो बंदा चाहता है कि वो बंदा मालदार हो जाए, उसके अंदर से जो कमियां हैं ना पूरी क्या हो जाए, इतनी बढ़ जाए कि वो अल्लाह ताला के हुक्म से लोगों को देता फिरे। ठीक है, तो ये वजीफा जो मैं बताने लगा हूँ वो कर ले। मुख्तसर सा नमाज मगरिब के बाद ये आपने करना है, फिर आप इसके बाद आपने कमाल खुद देख लेना है। ये वजीफा आपने रोजाना नमाज मगरिब के बाद करना है, आराम से करें और फिर खुद अपनी आंखों से कमाल देखें। दोस्तों, अब बहुत ज्यादा बहस मुबासा, ठीक है, बात लंबी मैं नहीं करता, मैं वजीफे की तरफ आता हूँ। इससे पहले गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करें, अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर आप मेरी वीडियोस देखते रहते हैं, चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों, प्यारे बहनों भाइयों, चैनल सब्सक्राइब करें और साथ लगा बेल नोटिफिकेशन का बटन दबाएं। हर वीडियो आपको फौरन पहुंचेगी और मैं आपकी खास ये मेहरबानी भी समझूंगा। दोस्तों, बहुत मेरे दिल की अथाह गहराइयों से आपके लिए शुक्रिया होगा, आपके लिए मेहरबानी होगी। तो दोस्तों, अब मैं वजीफे की तरफ आता हूँ। जिंदगी ने आपको सख्त परेशान कर दिया ना जी, जिंदगी ने आपको गरीबी में रुला दिया है, मिट्टी में, गरीबी की मिट्टी में आपको मिला दिया है। तो दोस्तों, एक छोटा सा वजीफा लीजिए और कीजिए। और दोस्तों, इसकी आपको इजाजत भी है, सिर्फ वो बंदा जो इस वीडियो में एक कमेंट कर देगा प्यारा सा मोहब्बत भरा, ठीक है, और वीडियो लाइक कर देगा, वो बेफिक्र होकर करे, फिर इस वजीफे के उसने कमाल देखने हैं। अच्छा, आपने करना क्या है कि जो बंदा चाहता है कि वो अमीर और मालदार हो जाए, उसकी कमियां दूर हो जाएं,
اس کو اتنا مل جائے کہ اس کا اپنا گھر ہو، اپنا مکان ہو، اپنی اس کی جائیداد ہو، ٹھیک ہے، اتنا اس کے پاس ہو کہ عزت کے ساتھ اپنے چھت کے نیچے رہے، تو دوستو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک عادت بنا لیں کہ نماز مغرب کے بعد آپ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ ٹھیک ہے، یہ جب آپ 7 مرتبہ پڑھیں گے نا تو اس کا طریقہ کار کیا ہونا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جب آپ سورہ فاتحہ کی آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین پر پہنچے نا، ٹھیک ہے، تو آپ نے انگلی آسمان کی طرف اٹھانی ہے، اس طرح ایاک نعبد و ایاک نستعین 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ مکمل سمجھ لینا کہ آپ نے 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھ لی، ٹھیک ہے۔ جب الحمد شریف آپ پڑھیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اس کے بعد آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین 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 ایاک نعبد و ایاک نستعین، انگلی آسمان کی طرف ہے، ٹھیک ہے، دائیں ہاتھ کی، یعنی کہ میرا دائیں ہاتھ یہ آپ کو الٹا نظر آ رہا ہے۔ بہرحال اس کے بعد یہ سورہ فاتحہ پوری کریں، اس طرح 7 مرتبہ پڑھیں، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف۔ دوستو ہر نماز مغرب کے بعد یہ معمول بنا لیں، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے، دنیا کی دولت آپ پر قربان ہوگی، آپ کے دروازے، آپ کے گھر کے چھت پھاڑ کے آپ پر نازل ہوگی۔ بلکہ میں اتنا سے یقین کرتا ہوں اور اتنا مجھے اس پر اعتماد ہے کہ آسمان پھاڑ کر آپ پر دولت آئے گی۔ آپ اگر چاہتے ہیں نا کہ آپ مالدار ہو جائیں، رزق کی فراوانیاں آپ پر آ جائیں، کوئی کمی آپ پر نہ رہے، تو دوستو پھر یہ وظیفہ آپ کے لیے، آپ کیا یاد کریں گے کہ آپ کو کسی نے یہ وظیفہ بتایا تھا۔ دوستو جب آپ یہ عمل کریں، ٹھیک ہے، جب عمل ختم ہو تو اللہ کے آگے سجدے میں سر رکھ کے دعا کریں۔ جب آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین 7 مرتبہ پڑھ رہے ہوں تو آپ کی انگلی آسمان کی طرف ہونی چاہیے، دائیں ہاتھ کی، اور یہ میرا دایاں ہاتھ ہے، یہ بایاں نہ سمجھیے گا کیونکہ کیمرہ آپ کو میرا الٹا دکھا رہا ہے، یہ فرنٹ کیمرہ ہے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ خیر کرے، زندگی کی ہر کمی اللہ تعالیٰ آپ سے لے لیں گے۔ کوئی پریشانی، دکھ، مصیبت ہے، ظاہر ہے جب آپ کے پاس پیسہ آ جائے گا تو وہ ساری ختم ہو جائیں گی، ٹھیک ہے، اللہ کی راہ میں دیں گے تو اللہ تعالیٰ اس صدقے کے بدلے آپ پر سے اور مصیبتیں ہٹائیں گے۔ دوستو زندگی آپ کی انشاءاللہ جنت بن جائے گی۔ اور جو میری پوری یہ ویڈیو دیکھ گیا آن لائن، یقین کیجئے کہ آپ کچھ دنوں بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کو واقعی آپ پر اثرات ہونے شروع ہو گئے ہیں، بغیر وظیفے کے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے کچھ پتہ نہیں مجھ میں ایسی کیا بات رکھی ہے، جو بھی بندہ میری پوری ویڈیو دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے کبھی اسے نیچے نہیں ہونے دیتے انشاءاللہ۔ بس اللہ کی مرضی ہے نا جی، دیکھیں جو اللہ چاہے کرے، ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے میرا رب۔ اور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ جو بندہ پوری ویڈیو دیکھ گیا ہے، میرا مالک اسے کسی چیز کی کمی نہ لائے، اس کو اور اس کی فیملی کو سدا خوش و خرم، آباد، مالدار زندگی میں اس کی اتنی مزے آ جائیں کہ بس وہ مزہ اس کی زندگی کو آ جائے۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ گرمی بہت ہے تو پسینہ ہو چکا ہوں میں، تو اب مجھے دیجیے اجازت، اگلی ویڈیو تک کے لیے اگر اللہ نے چاہا تو پھر آپ کے سامنے حاضری ہوگی۔ بہت شکریہ دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔